माइग्रेन बेसिकली सर के अलावा भी बहुत सी जगहों पे हो सकता है। ये माइग्रेन एब्डोमिनल, हर सर के दर्द को माइग्रेन नहीं कहा जाता, और हर सर का दर्द जो आधे साइड पे हो रहा होता है उसको भी माइग्रेन नहीं कहा। इसके अंदर पहले सर थोड़ा सा वजनी होता है, भारी होता है, जैसे कंप्रेशन। टिपिकल जो निशानी है इस दर्द की वो ये कि ये पल्सेटिंग पेन होता है, यानी बाकायदा जो वेन्स होता है, आर्टरीज आपकी होती हैं वो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। देखिए, एक बड़ा आम सा टॉपिक है लेकिन बड़ा इम्पोर्टेंट टॉपिक है, और मैं आज बात करूँगा माइग्रेन के हवाले से। जो सर का एक दर्द होता है जिसे हम आम तौर पे कहते हैं कि आधे दर्द, यानी आधे सर का जो दर्द है उसे माइग्रेन या मिग्रेन कहते हैं। मुझे याद है कि जब हम अपनी ट्रेनिंग कर रहे थे इंग्लैंड के अंदर, तो क्वीन स्क्वायर जो है इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूरोलॉजी, वो दुनिया का एक बहुत बड़ा अदारा है, और मेरी इनिशियल ट्रेनिंग वहीं पे हुई थी। तो वहाँ भी माइग्रेन क्लिनिक्स हुआ करते थे, और माइग्रेन क्लिनिक्स पाकिस्तान में भी होते हैं जो टीचिंग हॉस्पिटल्स होते हैं। बल्कि जब मैं अपने डिपार्टमेंट में, जब मैं रिटायर नहीं हुआ था, तो माइग्रेन क्लिनिक हमारे डिपार्टमेंट में भी हुआ करता था। माइग्रेन के बारे में 3-4 इम्पोर्टेंट मैं आपको बातें बता दूं, और फिर इसकी रेमेडी की तरफ भी आते हैं। देखिए, हर सर के दर्द को माइग्रेन नहीं कहा जाता, और हर सर का दर्द जो आधे साइड पे हो रहा होता है उसको भी माइग्रेन नहीं कहा जाता। माइग्रेन अगर हम किसी सर के दर्द को कहें तो उसके अंदर 4-5 चीज़ें होना ज़रूरी हैं। मिसाल के तौर पे, एक तो जो सर का दर्द है ये बार बार होता है, ये हफ्ते में 1 दफ़ा हो सकता है, 2 दफ़ा हो सकता है, महीने में 1-2 दफ़ा हो सकता है। तो एक तो इसके अंदर ये रेपिटेशन होती है। दूसरी, इसकी जो ड्यूरेशन होती है वो कुछ घंटों से लेके बाज़ औक़ात कुछ दिनों तक भी रहती है। नंबर तीसरा, इसके अंदर पहले सर थोड़ा सा वजनी होता है, भारी होता है, जैसे कंप्रेशन हुई है। उसके बाद टिपिकल जो निशानी है इस दर्द की वो ये कि ये पल्सेटिंग पेन होता है, यानी बाकायदा जो वेन्स होता है, आर्टरीज आपकी होती हैं, वो लग रहा होता है कि वो यूं जिस आपकी नब्ज़ होती है ना, तो इस किस्म की फीलिंग आपको सर के अंदर आ रही होती है। फिर उसके बाद एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर हम माइग्रेन यानी डिफ़ाइन करना चाहें, इसके अंदर एक ऑरा होता है। ऑरा का मतलब ये है कि जिन लोगों को माइग्रेन होता है उन्हें पता है कि माइग्रेन होने से पहले का जो पीरियड है उसमें उन्हें कुछ छोटी मोटी अलामतें मिलती हैं, जिनके अंदर जी का मतलाना, नौजिया होना, वॉमिटिंग भी हो सकती है। बाज़ औक़ात उनकी जो आँखें होती हैं उनकी विजन कम हो जाती है। बाज़ औक़ात उनके जो हाथ होता है एक साइड का, या सेंसेशंस वहाँ पे थोड़ी सी डिफरेंट हो सकती हैं। कुछ लोगों को जो घबराहट ज़्यादा होना शुरू हो जाती है। तो ऐसी बहुत सी अलामतें हैं जिनको ऑरा के अंदर हम लेके आते हैं, और उससे मरीज़ को पता चल जाता है कि मुझे अभी ये होने वाला है। और जब वो हो जाएगा तो फिर वो कुछ घंटों से लेके 1 दिन 2 दिन ज़्यादा भी रह सकता है। फिर उसके बाद जो माइग्रेन है ये आम तौर पे हम यही समझते हैं कि ये सिर्फ सर में हो सकता है, लेकिन माइग्रेन बेसिकली सर के अलावा भी बहुत सी जगहों पे हो सकता है। ये माइग्रेन एब्डोमिनल भी हो सकता है, यानी बाज़ लोग ऐसे हैं कि जिनको पेट के अंदर दर्द होता है, और वो भी एक ऑरा के साथ होता है और रेपिटेटिवली होता है, बार बार होता है। तो बड़ी मुश्किल से जो पेशेंट का डायग्नोसिस जो है वो किया जा सकता है। इसी तरह बाज़ लोगों को ये वेस्टिबुलर माइग्रेन भी होता है, यानी उनको हेडेक भी हो सकता है, साथ में उनका बैलेंस ख़राब हो जाता है 1-2 घंटे के लिए, और इसको बाज़ औक़ात हम कंफ्यूज कर रहे होते हैं बाकी दूसरी बीमारियों के साथ भी। इसी तरह बाज़ औक़ात ये सिर्फ आई को इफ़ेक्ट करता है, ऑप्थेल्मिक माइग्रेन हम उसे कहते हैं। तो इस तरह माइग्रेन सिर्फ सर का दर्द और आधे सर का दर्द नहीं है, बल्कि ये एक बहुत बड़ी एक एंटिटी है जिसके अंदर बहुत सी चीज़ें आ सकती हैं। लेकिन कॉमन जो लफ्ज़ हम इस्तेमाल करते हैं माइग्रेन के लिए वो हेडेक होता है, और सर के एक साइड का हेडेक होता है। अब एक तो ये क्लासिकल पिक्चर मैंने आपको बताई है, लेकिन इसके अंदर नॉन क्लासिकल माइग्रेन भी हो सकता है, यानी वो कभी इस साइड पे भी हो सकता है, कभी इस साइड पे भी हो सकता है, कभी यहाँ से शुरू होकर पूरे सर पे भी हो सकता है, यहाँ तक जा सकता है। तो उसे भी अगर हम देखें कि उसके अंदर अगर ऑरा आ रहा है, और उसके अंदर हम देख लेंगे रेपिटेटिवली हो रहा है, और एंग्जाइटी, टेंशन हो गई,
رات کو آپ کا جاگنا ٹھیک نہیں ہے، زیادہ دیر تک آپ جاگتے رہتے ہیں، پھر سٹریس کا کمپوننٹ اس میں آ جاتا ہے۔ بعض لوگوں کا، خواتین کے اندر خاص طور پہ، پیریڈ سے اس کا تعلق ہوتا ہے، یعنی ضروری نہیں کہ ہر مائیگرین کی پیشنٹ کا ہو سکتا ہے، اور ان دنوں میں یہ ہیڈ ایک زیادہ ہو جاتی ہے، اور اس طرح کر کے یہ ایک اینٹی ہے۔ اور اس کا جو علاج ہے اس میں آپ کو بتاتا چلوں، کیور نہیں ہے۔ اس کا جو علاج ہے وہ پریونٹیو ہے، کہ آپ نے وہ تمام عوامل جو یہ کر سکتے ہیں ان کی پریونشن کرنی ہے، اور بوقت ضرورت دوائی لینی ہے، اور اس کو سر پہ آپ نے سوار نہیں کرنا۔ عام طور پہ دیکھا یہ گیا ہے کہ جو مائیگرین ہے یہ فیمیل میں زیادہ ہوتا ہے میلز میں کی نسبت اگر دیکھا جائے، اور یہ 12-15 سال کی عمر سے لے کے 35-40 سال کی عمر کا جو گروپ ہے اس کے اندر یہ زیادہ ہوتا ہے، لیکن ہو کسی عمر میں بھی سکتا ہے، لیکن ہمیں جو ہے اس کے اندر زیادہ اسٹریس کرنا چاہیے۔ پھر اس کے جو پریسپیٹیٹنگ فیکٹرز ہیں ان کے اندر چند چیزیں شامل آ جاتی ہیں۔ مثال کے طور پہ یورپین ملکوں کے اندر ہم نے دیکھا تھا کہ وہاں پہ چیز کا زیادہ استعمال ہوتا ہے، تو چیز کھانے سے یہ ٹریگر ہو سکتا ہے، لیمن جوس پینے سے یہ ٹریگر ہو سکتا ہے، کیفین زیادہ استعمال کرنے سے، کافی ہوگی، چائے، اس سے یہ ٹریگر ہو سکتا ہے۔ پھر اسی طرح ہمارے یہاں چائے سے بھی یہ ہو سکتا ہے، ٹینشن سے ہو سکتا ہے، میں نے آپ کو بتایا، انگزائٹی سے، غصے کی کیفیت کے اندر یہ ہو سکتا ہے۔ اچھا، بعض اوقات یہ بہت زیادہ ایکسرسائز کرنے سے بھی ہو سکتا ہے، یعنی کچھ لوگوں میں ایکسرسائز ریلیٹڈ مائیگرین بھی ہوتا ہے۔ تو اگر آپ کو لگے کہ ایوری ٹائم یو ڈو این ایکسرسائز اور یہ ہیڈ ایک آ جاتا ہے، تو پھر آپ کو اس پہ دھیان دینا چاہیے کہ اس کی میں کم کر دوں، میں اس کی شدت جو ہے وہ کم کر دوں۔ پھر اسی طرح اس کا تعلق شور سے ہوتا ہے، بہت سی روشنیوں سے ہوتا ہے۔ یہ جو ویڈیو گیمز بچے یا تھوڑی بڑی عمر کے لوگ کھیلتے ہیں اور بہت زیادہ لائٹس پڑ رہی ہوتی ہیں آنکھوں کے اندر، دیٹ وڈ بی اے کاز۔ پھر اسی طرح آپ کا جو بایولوجیکل کلاک ہے برین کے اندر، جس کے مطابق آپ سوتے ہیں اٹھتے ہیں، اگر آپ کا وہ ڈسٹرب ہوگا بار بار، تب بھی یہ ہو سکتا ہے۔ تو اس لیے اوور آل اگر کہا جائے تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو مائیگرین کا درد ہے یہ کوئی زیادہ خطرناک چیز نہیں ہے، لیکن بہرحال یہ تکلیف دہ ہے، اور یہ لوگوں کو جب تک رہتا ہے اپنے کام کاج کرنے سے روک لیتا ہے، اور ظاہر ہے آپ اس وقت وقتی طور پہ ایک قسم کے ڈسیبلڈ ہو جاتے ہو۔ تو بہتر یہ ہے کہ اس کے پریسپیٹیٹنگ یا ٹریگرنگ جو فیکٹرز ہوتے ہیں ان کے اوپر ہمیں دھیان دینا چاہیے، جس میں خوراک بھی ہے، آرام بھی ہے، ٹینشن بھی ہے، سکون لینا بھی ہے، غصہ کم کھانا بھی ہے، روشنیوں سے بچنا بھی ہے، نیند کا پورا بھی ہونا ہے۔ ان تمام چیزوں کا خیال رکھا جائے، اور اگر یہ ہو جائے تو پھر اس کے اندر پراپر میڈیکیشن موجود ہے۔ ظاہر ہے کہ میڈیسنز کا نام ہم اپنے پروگرام میں نہیں لیتے، پھر آپ اپنے ڈاکٹر کے پاس جانتے ہو اور وہ پھر آپ کو میڈیکیشن دے گا۔ اور یہ بہت ضروری ہے کہ آپ یہ ایک لحاظ سے ڈائیگنوز کروا لیں، کنفرم کروا لیں کہ یہ واقعی مائیگرین ہے۔ آئی تھنک ان چیزوں کا اگر ہم خیال رکھیں تو پھر مائیگرین کہ شروع ہونے سے جو اس کی فریکوینسی ہوتی ہے، جسے ہم کہتے ہیں کہ یہ ہفتے میں 2 دفعہ ہوتا ہے، یہ پھر مہینے میں 2 دفعہ ہو سکتا ہے، یا 3 مہینے میں 1-2 دفعہ ہو سکتا ہے، تو یہ ہم کم کر سکتے ہیں۔ تھینک یو۔